अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। करोड़ा मरतबा शुक्र है उस ज़ात गफ़ूर रहीम का जिस रब्बिल लम यज़ल ने हम गुनहगारों को नमाज फ़जर बाजुमात अदा करने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इसी तरह नमाज पंचगाना का बाजुमात इह्तमाम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और रमज़ानुल मुबारक का अदब और इसका एहतराम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आका अलैहिस्सलाम की ज़ात बबरकात ने इरशाद फरमाया, हदीस मुबारक है कि 7 लोग ऐसे होंगे क़यामत के दिन जब किसी पर कोई साया नहीं होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर अपनी रहमत का साया फरमाएगा। क़यामत का दिन बड़ा हौलनाक दिन है और उस दिन जिस बंदे को अल्लाह ताला की रहमत का साया नसीब हो गया, यकीनन वो बंदा कामयाब हो गया। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक बंदा वो जो आदिल हुक्मरान होगा, अल्लाह ताला ने उसको हुक्मरान बनाया होगा, बादशाहत दी होगी, सल्तनत दी होगी, बादशाह बना होगा और वो रियाया में अवाम में अदलो इंसाफ कायम कर देगा। क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपनी रहमत का साया अता फ़रमाएगा। वो 2 आदमी जो आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए करेंगे, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उन पर अपनी रहमत का साया फ़रमाएगा। एक बंदा वो इरशाद फरमाया कि जिसका दिल मस्जिद में मुअल्लिक रहा, मस्जिद में जिसका दिल लगा रहा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उस पर अपनी रहमत का साया फरमाएगा। मस्जिद यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर है और आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब तुम किसी बंदे को नमाज के लिए मस्जिद की तरफ आता देखो और मस्जिद से घर जाता देखो तो उसके ईमान की गवाही दिया करो, इसलिए कि मस्जिदों को वही आबाद करते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर और जो आखिरत पर ईमान रखते हैं। इसलिए जो मसाजिद हैं इनका बड़ा अदब और एहतराम है। आका अलैहिस्सलाम की ज़ात बरकात ने इरशाद फरमाया कि मेरे सामने उम्मत के जब आमाल पेश किए गए तो मैंने गुनाह भी देखे और मैंने सवाब भी देखे। तो फरमाया सबसे बड़ा सवाब जो उस वक़्त मुझे दिखाया गया वो मस्जिद में एक तिनका भी अगर किसी को पड़ा हुआ हो सफाई करने के लिए, तिनका भी कोई उठाकर बाहर डाल दे तो अल्लाह ताला उसको भी अजर अज़ीम अता फ़रमाता है। और जो गुनाह मुझे दिखाया गया, सबसे बड़ा गुनाह मुझे जो नज़र आया कि जिस आदमी को कुरान याद था, कुरान पाक याद था या उसको कोई आयत अता की गई या उसने कोई कुरान पाक का इल्म सीख लिया और बाद में उसको भुला दिया, उस इल्म को, उस आयत को, उस कुरान की तिलावत को उसने भुला दिया, तो अल्लाह ताला उसको बड़ा सख्त गुनाह अता फरमाता है। इसलिए जो मसाजिद हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर हैं और इनमें बैठे रहना बंदे के गुनाहों का कफ़ारा हो जाता है। हदीस मुबारक है, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, नमाजी आए, नमाज पढ़ कर कुछ बैठे रहे और कुछ घर चले गए सहाबा इकराम। अगली नमाज का वक़्त हो गया तो आका अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ़ लाए, नमाज पढ़ी तो फरमाया कि तुम उस वक़्त से यहीं तक पर बैठे हुए हो? जी या रसूलल्लाह, हम तो दूसरे दोस्त चले गए और हम यहीं पर बैठे हुए हैं दूसरी नमाज के लिए। तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस वक़्त से तुम नमाज के इंतज़ार में बैठे हो ना, उस वक़्त से तुम नमाज में ही हो, उस वक़्त से तुम नमाज में ही हो। आका अलैहिस्सलाम की अगली हदीस मुबारक समाअत फरमाएं। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अनवार व तजल्लियात मुझे बिला हिजाब दिखाए गए। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला एक निहायत अच्छी सूरत में मेरे पास आया और अल्लाह ताला ने मुझसे सवाल किया, क्या मेरे महबूब ज़रा फरमाइए कि ये मालाए आला जो हैं, मुकर्रब फरिश्ते हैं, ये किस बात पर गुफ्तगू कर रहे हैं, किस मौजू पर झगड़ रहे हैं, किस बात पर झगड़ रहे हैं? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अर्ज़ किया, या इलाहुल आलमीन, मुझे नहीं मालूम कि वो फरिश्ते किस बात पर झगड़ रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना गैबी हाथ मेरे सीने पर रखा, अपनी शान के लायक गैबी हाथ मेरे सीने पर रखा तो मैंने उसके हाथ की जो ठंडक थी अपने पूरे वजूद में महसूस कर ली और फरमाया उसके बाद फिर जो कुछ मशारिक और मगारिब में था
وہ سارے کا سارا میں جان گیا۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے محبوب اب یہ فرشتے کس بات پر جھگڑ رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا الہ العالمین یہ کفارات پر جھگڑ رہے ہیں، گناہوں کے کفارے پر جھگڑ رہے ہیں۔ فرمایا کہ محبوب وہ کفارات کیا ہیں؟ فرمایا مسجد میں بیٹھے رہنا بندے کے گناہوں کا کفارہ ہے، مسجد میں بیٹھے رہنا بندے کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اور یہ بھی آپ نے حدیث مبارکہ سماعت فرما رکھی ہے کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو حور عین یعنی کہ حوروں کے ساتھ بندے کا نکاح بھی ہوگا، حوروں کے ساتھ جنت میں جنتی کا نکاح بھی ہوگا۔ تو فرمایا کہ اس نکاح کا جو حق مہر ہے وہ پتہ ہے آپ کو کیا ہوگا؟ عرض کی ہمیں تو پتہ نہیں ہے۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب تم مسجد کی صفائی کرتے ہو، جو تنکے مٹی وغیرہ اٹھا کر باہر ڈال دیتے ہو، اس کا جو اجر و ثواب ہے، یہی جو عمل ہے، یہ حوروں کے ساتھ نکاح کا حق مہر بن جائے گا۔ ٹھیک ہے نا؟ مسجد میں بیٹھنا، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ اللہ اللہ کرنا، ذکر کرنا، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنا، یہ بندے کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ آپ جس نیت کے ساتھ مسجد میں بیٹھیں گے، صفائی کریں گے، کام کریں گے، اللہ تعالیٰ اس کے مطابق اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ اپنے اس گاؤں کے 4 جوان ایسے تھے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت اور زندگی والی، صحت اور تندرستی والی لمبی عمر عطا فرمائے۔ ایک تو فوت ہو گیا، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وہ نا آج سے 15-16 سال پہلے مسجد میں آتے تھے، نماز پڑھتے تھے، مسجد کی صفائی کرنا اور اعتکاف پابندی کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے۔ اور ان میں سے ایک نے تو پھر یہیں پر 10 سپارے حفظ بھی کر لیے تھے مسجد میں بیٹھے بیٹھے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا عروج بخشا ہے، وہ چاروں الحمدللہ گزٹڈ آفیسر ہیں۔ ان کی اپنی محنت بھی ہوگی، مگر میرے ذہن کے مطابق ان کے پیچھے جو ہے نا یہ سارا اس نیکی کا ہاتھ ہے جو جوانی کے دور میں پرخلوص ہو کر وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتے تھے۔ اور یہی ہے، بلکہ اگلی حدیث اس میں آقا علیہ السلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ وہ جو 7 بندے ہیں نا، ان میں ایک بندہ یہ بھی آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں پروان چڑھی، جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں پروان چڑھی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو اپنی رحمت کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اس لیے جوانی کی جو عبادت ہے، یہ جو ٹائم ہے 15 16 18 20 سال کی عمر تک کا، یہ اس میں عبادت اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے۔ ورنہ جب بزرگی آ جاتی ہے تو پھر تو ہر کوئی عبادت میں لگ ہی جاتا ہے نا۔ اصل تو جب بندہ جوان ہو، صحت والا ہو، گناہ پر قادر ہو اور گناہ چھوڑ کر نیکی کی طرف آ جائے، وہ عبادت اللہ رب العزت کی ذات کو بڑی پسند ہے۔ پھر اس کے بعد آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک وہ بندہ جس کو جمال والی عورت بلائے، برائی کی دعوت دے اور وہ نہ جائے، اور اس وجہ سے نہ جائے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو اپنی رحمت کا سایہ عطا فرمائے گا۔ وہ آدمی جو چھپا کر خیرات کرے، دائیں ہاتھ سے دے اور بائیں ہاتھ کو پتہ۔ رمضان المبارک میں لوگ اکثر خیرات کرتے ہیں نا، اس انداز میں دیں کہ دینے والے کو بھی محسوس نہ ہو، خود کو تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، کوئی اور نہ دیکھے، دینے والا بھی، لینے والا بھی سمجھے کہ یار یہ میری مدد کر کے جا رہا ہے اور کسی کو بتا بھی نہیں رہا۔ پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا ایک وہ بندہ جو تنہائی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا تھا، تنہائی میں اکیلے بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا تھا اور تنہائی میں اللہ کی ذات سے ڈر گیا، اپنے گناہوں پر نادم ہو گیا، اس کی آنکھ سے آنسو بہہ نکلے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس پر اپنی رحمت کا سایہ فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم گناہ گاروں کا شمار ان نیک بندوں میں فرمائے جن پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنی رحمت کا سایہ فرمائے گا۔ آمین ثم آمین۔